नहमदुहु व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एसकेबी रूहानी प्रोग्राम में मैं हूं आपका होस्ट राना ज़फ़र हुसैन। नाज़रीन मोहतरम, आज की वीडियो में हम आपको सुलेमानी यकूत बेनिफिट्स के बारे में बताएंगे और मज़ीद आपको ये भी वजाहत के साथ बताया जाएगा कि सुलेमानी यकूत आप सिलसिला खैरुल बशरिया से कैसे हासिल कर सकती हैं। नाज़रीन इकराम, जैसा कि हर साहिब अकल फर्द ही ये जानता है कि अल्लाह तबारक व तआला की तख्लीक की गई हर चीज में एनर्जी मौजूद होती है और ये एनर्जी एक ऐसी चीज है जो कि ना तो इंसान पैदा कर सकता है और ना ही इसको खत्म किया जा सकता है, बल्कि जो एनर्जी इंसान हासिल करता है वो सिर्फ इसकी शक्ल सूरत तब्दील कर सकता है। इसकी आम फहम मिसाल हम आपको कुछ इस तरह से देते हैं कि इंसान ने सूरज की रोशनी, जो कि एक एनर्जी है, इस एनर्जी को इंसान ने सोलर पावर में जनरेट किया, जिससे बिजली और तवानाई को हासिल किया। कहने से मुराद ये है कि इंसान एनर्जी ना तो प्रोड्यूस कर सकता है और ना ही खत्म कर सकता है, बल्कि सिर्फ इसकी शक्ल सूरत बदली जा सकती है। अब खुद सोचें, सूरज में इतनी एनर्जी आखिर कहां से आई? ये दलील उन लोगों के लिए है जो कि ये बयान करते हैं कि सूरज, चांद, सितारे और मुकद्दस पत्थर इंसानी जिंदगी पर अपना असर नहीं रखते। मोहतरम, ये असर रखते हैं, मगर हर इंसान के सोच का जाविया जरा मुख्तलिफ होता है। मोहतरम नाज़रीन, ये एनर्जी अल्लाह की ज़ात मुबारका ने तख्लीक कायनात के वक्त ही अजराम फलकी में डाल दी थी। ये ना नजर आने वाली रूहानी ताकत या एनर्जी ना तो इंसान उन जराम फलकी में डाल सकता था और ना ही उनमें से निकाल सकता था। और इस बात को नाज़रीन मोहतरम साइंसी असूल भी साबित कर चुके हैं। और इस अमर का हवाला हमें कुरान मजीद फुरकान हमीद में कुछ इस तरह से मिलता है कि कुरान मजीद में फरमाया जाता है कि हमें सूरज, चांद, सितारों की मंजिलों की कसम, और बेशक ये इल्म वालों के लिए एक बहुत बड़ी कसम है। खैर नाज़रीन मोहतरम, हम ऊपर बयान कर रहे थे कि अल्लाह तबारक व तआला की बनाई गई हर चीज में एनर्जी मौजूद होती है। ये एनर्जी मुख्तलिफ जावियों से इंसानों पर अपने असरात नेगेटिव भी रखती है और पॉजिटिव असरात भी रखती है। और बेशक कुरान मजीद फुरकान हमीद में जिन चीजों का जिक्र अच्छे अल्फाज में मिलता है उनमें हमेशा पॉजिटिव एनर्जी ही मौजूद होती है। इन्हीं चीजों में सुलेमानी यकूत भी शामिल है। नाज़रीन मोहतरम, ज़माना कदीम से ही शाहो उमरा लोग सुलेमानी यकूत का इस्तेमाल करते आए हैं। यानी इस्लाम से पहले भी लोग यकूत के फ़वाइद के बारे में आगाही रखते थे और कुरान मजीद फुरकान हमीद यानी हदायत की किताब में यकूत का जिक्र बार बार मिलता है। नाज़रीन इकराम, सुलेमानी यकूत तिब्बी, रूहानी और दुनियावी तौर पर इंसानों के लिए कसीरुल इंतहा फ़वाइद रखता है। यानी आप इस मुकद्दस पत्थर की बरकत से अमराज़ दिल, जहनी अमराज, नफ्सियाती मसाइल, जादू, सहरो असेब, ईवल आई, नजर बद, बंदिश या क्लूजर्स, दुश्मन के खौफ, दुश्मन के शर और बेपना रूहानी और जिस्मानी मसाइल से महफूज हो जाते हैं। सामीन मोहतरम, इस मकाम पर सवाल ये पैदा होता है कि ये पत्थर इंसानी जिंदगी को कसीरुल इंतहा फ़वाइद कैसे दे सकता है, हालांकि ये तो एक महज पत्थर है। तो इसके लिए जवाब हम ऊपर भी बयान कर चुके हैं कि सुलेमानी यकूत एक एनर्जी स्टोन है। ये ना नजर आने वाली एनर्जी इंसानी वजूद के साथ जब मसक होती है तो इंसान की रूहानियत, उसकी बिल पावर, उसके नजरियात व अकायद, उसकी पावर ऑफ डिसीजन, इंसानी शऊर और इंसानी अकल पर इल्म के हैरत अंगेज बाब को खोल देती है। फिर उसके बाद इंसानी पेचीदा सवालों के जवाब भी उस फर्द पर ऐसे रोशन हो जाते हैं कि जैसा कि फर्द तमाम मसाइल का हल ज़र्फ़े आईना में देख रहा होता है। नाज़रीन मोहतरम, हमारे इस माशरे में जो भी फर्द पत्थरों का इल्म जानते हैं वो ऐसे मंदड़क हकायक और कहानियां आम लोगों के आगे रखते हैं, जिसके बाद ही ये सादा लोग ये समझते हैं कि शायद पत्थर डायरेक्ट इंसान को नवाजते हैं। दर हकीकत वो इसी एनर्जी की बात कर रहे होते हैं जिसका जिक्र हम ऊपर बयान कर चुके थे। नाज़रीन मोहतरम,
ہر جم سٹون میں ایک خاص قسم کی انرجی ہوتی ہے، اور یہ نہ نظر آنے والی انرجی ہر اس پتھر میں موجود ہوگی جو کہ اوریجنل طرز پر قائم ہوگا۔ اور ناظرین محترم، سلیمانی یقوت بھی ان اوریجنل جم سٹون میں شامل کیا جاتا ہے جن میں حقیقی انرجی موجود ہوتی ہے، اور سلیمانی یقوت اپنی اس انرجی کو آسانی سے انسانی وجود میں تحلیل کر سکتا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ یہ حقائق آج تک آپ نے کسی بھی صاحب علم فرد یا کتاب سے دیکھے یا سنے نہ ہوں گے۔ ہمارے سلسلہ کے ابزرو فرماتے ہیں کہ سلیمانی یقوت ان بہنوں کے لیے ایک کامیاب روحانی عمل ہے جو کہ رشتہ کی بندش، جادو سحر و اسیب، شوہر کی بے وفائی، اثرات یا اولاد کی بندش کا شکار ہیں۔ ایسی بہنوں کو چاہیے کہ سلیمانی یقوت سیدھے ہاتھ میں پہنے، انشاءاللہ وہ بہنیں ان مسائل سے ابدی چھٹکارا حاصل کر پائیں گی۔ اور بالکل اسی طرح جو افراد کاروبار میں ناکامی، رزق کی بندش یا بزنس میں اوور کمپٹیشن کا شکار ہیں، تو ان کے لیے یہ مقدس پتھر آب حیات سے کم نہیں ہے۔ ناظرین محترم، ان تمام حوالوں کو مکمل کرنے کے بعد اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ سلسلہ سلیمانی یقوت عام افراد کو کس طرح سے دیتا ہے اور ان کی شرائط کیا ہوتی ہیں۔ تو سامعین محترم، ہم آپ کی انفارمیشن میں اضافہ کرتے چلیں کہ سلسلہ خیر البشریہ سلیمانی یقوت ٹرم اینڈ کنڈیشن پر سائلین کو دیتا ہے، کیونکہ سلسلہ خیر البشریہ یقوت پتھر کو بیچنے کا کاروبار سکہ رائج الوقت نہیں کرتا۔ سلسلہ کے پاس جو سلیمانی یقوت ہوتے ہیں وہ محض خوبصورتی کے لیے ہی استعمال نہیں کیے جاتے، یہ پتھر حصول حاجت کے لیے بڑے بابرکت سمجھے جاتے ہیں، کیونکہ سلسلہ خیر البشریہ ان مقدس پتھروں پر سورہ اخلاص، سورہ کوثر، سورہ یاسین، سورہ مزمل، سورہ فاتحہ، درود ابراہیمی، دعائے نادیلی اور آیت کریمہ کی تلاوت کر کے دم کرتا ہے۔ اور سلسلہ خیر البشریہ سلیمانی یقوت ان افراد کو دیتا ہے جو کہ سلسلہ سے سلیمانی یقوت کے لیے ریکویسٹ کرتے ہیں۔ ناظرین محترم، بے شک یہ پتھر حصول حاجت کے لیے بڑے ہی بابرکت ہیں، اس لیے سائلین کو ان کا طریقہ استعمال بھی وضاحت کے ساتھ سمجھایا جاتا ہے۔ اگر آپ کو سلیمانی یقوت محض خوبصورتی کے لیے درکار ہوں تو بہتر عمل یہ ہے کہ آپ قریبی سنار سے رابطہ کریں، اور اگر آپ حصول حاجت کے لیے یہ پتھر منگوانا چاہتے ہوں تب آپ سلسلہ کے خلیفہ راشد حسین بھائی کے نمبر پر واٹس ایپ کر کے مزید رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں۔ ناظرین اکرام، سلسلہ خیر البشریہ سلیمانی یقوت کی وہی پرائز لیتا ہے جو کہ عام طور پر شاپ سے پرچیز کرنے پر آپ کی آئے گی، جو کہ تقریباً 450 روپے پر کیرٹ مقرر ہے۔ سلسلہ سے سلیمانی یقوت لینے سے آپ کو یہ فائدہ حاصل ہوگا کہ آپ کو حصول حاجت کے لیے اس پر کوئی پڑھائی نہیں کرنی پڑے گی۔ لیکن ہم ایک بار پھر سے واضح کرتے چلیں کہ سلیمانی یقوت اگر آپ محض خوبصورتی کے لیے حاصل کرنا چاہتے ہیں تو بہتر عمل یہ ہے کہ کسی قریبی سنار سے رابطہ کریں، اور اگر آپ کو حصول حاجت کے لیے مقدس پتھر ریکوائر ہوں تبھی راشد بھائی کے نمبر پر واٹس ایپ کر کے مزید رہنمائی حاصل کی جائے۔ الغرض ناظرین محترم، آج کا روحانی پروگرام ہم یہاں پر تمام کرتے ہیں۔ اس علمی پروگرام میں ہم نے آپ کو سلیمانی یقوت بینیفٹس کے بارے میں مکمل معلومات فراہم کر دی ہے۔ اگر آپ پھر بھی کوئی سوال کرنا چاہتے ہوں یا سلسلہ سے کوئی روحانی مسئلہ ڈسکس کرنا چاہتے ہوں تو آپ راشد بھائی کے نمبر پر واٹس ایپ کر کے مزید رہنمائی بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا کریں گے کہ تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز حاجات کو صدقہ محمد وآل محمد کی نسبت سے جلد پورا فرمائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔